लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। हज का रुकन आज़म वक़ूफ़ अरफा अदा। आज़मीन की बड़ी तादाद मैदान अरफात में जमा। हुज्जाज कराम ज़ोहर और असर की नमाजें एक साथ अदा की। गुरूब आफ्ताब के बाद हुज्जाज मुज़दलिफ़ा रवाना होंगे। मैदान अरफात में हुज्जाज गुरूब आफ्ताब तक दुआओं, तौबा इस्तग़फ़ार और इबादत में मसरूफ़ रहेंगे। गुरूब आफ्ताब के बाद आज़मीन हज मुज़दलिफ़ा के लिए रवाना होंगे, जहां वो खुले आसमान तले रात गुजारेंगे। मुज़दलिफ़ा में मगरिब और इशा की नमाजें एक साथ अदा की जाएंगी। जमरात को कंकरियां मारने के लिए कंकरियां भी जमा की जाएंगी। 10 ज़ुल्हज्जा को हुज्जाज दोबारा मिना वापस पहुंचेंगे, जहां बड़े शैतान को कंकरियां मारने के बाद कुर्बानी और हलक या कसर किया जाएगा, जिसके बाद एहराम खोल दिया जाएगा। इसके बाद हुज्जाज मस्जिद अल हराम जाकर तवाफ़ ज़ियारत अदा करेंगे। कुर्बानी के जानवरों की खरीदारी भी उरूज पर। मंडियों की जीनत बना एक से बढ़कर एक शाहकार। किसी ने बकरा खरीदा, किसी ने बैल, कोई ऊंट का खरीदार। बछड़े और दुम्बे तवज्जो का मरकज। बकरे 50,000 से 2.5 लाख में फरोख्त। बैल और बछड़े की 1.5 लाख से 8 लाख रुपए तक डिमांड। जानवरों की कीमतों पर खरीदारों और व्यापारियों में भाव ताव। जानवर खरीदने के बाद शहरियों को नई परेशानी। जानवर खरीदना आसान, घर पहुंचाना बड़ी मुश्किल बन गया। मंडी से घर तक सफर महंगा, शहरियों का खर्चा दुगना। गाड़ी वालों ने किराया आसमान पर पहुंचा दिए। पहले 3 से 4 हजार, अब 7 से 8 हजार रुपए किराया। छोटी छुरी तेज करने के 80 रुपए, बड़ी छुरी तेज करने के 200 रुपए। दुकानदारों ने भी जेब काटने की छुरियां तेज कर ली। शहरियों ने शिकवा किया, पहले हम छोटी छुरी 50 रुपए और बड़ी छुरी 100 रुपए में तेज करवाते थे। दुकानदारों ने कहा कि बिजली महंगी है, इसलिए दाम बढ़ाए। कराची में खानदानी कस्साबों के नखरे भी आसमान पर। कहा, हमारे रेट इसलिए ज़्यादा हैं, ये हमारा खानदानी काम है। मौसमी कस्साब गोश्त खराब कर देते हैं। ईद से पहले जानवरों का बनाओ सिंगार। हर शहरी का अपना अंदाज। किसी ने बकरे नहलाए, किसी ने बैल सजाए। बकरे की सर्विस 300, बैल की 500, ऊंट की 800। जानवर साफ सुथरे, मालिकान भी खुश। जानवरों से सजी ग्रीन स्ट्रीट शहरियों के लिए फैमिली फेस्टिवल बन गई। सजावटी सामान भी महंगा। बड़े जानवर के मोहरे और हार की कीमत 1500 रुपए से 12,000 रुपए, जबकि बकरे की पायल 100 रुपए और बड़े जानवर की पायल की जोड़ी 200 रुपए में फरोख्त। बोलचंद मार्केट में मुख्तलिफ साइज की शॉपर्स शहरियों की तवज्जो का मरकज बन गए। मटीरियल से तैयार शॉपर्स की मांग में इजाफा। 20 शॉपर्स बैग्स पर मुश्तमिल पैकेट 350 रुपए में दस्तयाब। 1 किलो, 2 किलो और 5 किलो वजन बर्दाश्त करने वाले कस्टमाइज शॉपर 550 रुपए तक फरोख्त। ईद की खुशियां मनाएं, गोश्त खाएं, मगर एहतियात के साथ। माहिरीन ने खबरदार किया, ज्यादा मसालेदार अशिया का इस्तेमाल ना करें। अब्बासी शहीद अस्पताल की इंतजामिया अलर्ट। MS की हिदायत पर अब्बासी शहीद अस्पताल ईद के मौका पर भी मुकम्मल फाल रहेगा। बोहरी बिरादरी आज ईद उल अज़हा मजहबी जोशो जज्बे से मना रही है। ईद उल अज़हा का सबसे बड़ा इज्तिमा सदर की ताहिरी मस्जिद में मुनक्किद हुआ। नमाज ईद अदा की, सुन्नत इब्राहिमी अदा करते हुए कुर्बानी की। मुल्क में अमन व अमान के लिए दुआएं भी की। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब की शबीराबाद में बोहरा कम्युनिटी की मस्जिद आमद। मुअज़्ज़िज़ीन से मुलाकात की, ईद उल अज़हा की मुबारकबाद पेश की। कहा, मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करके सफाई सूरत हाल का जायजा ले रहा हूँ। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की टीमें मुख्तलिफ इलाकों से आलाइशें उठाने में मसरूफ हैं। शहर कायद में मौसम के बदलते तेवर, गर्मी के डेरे। सूरज का पारा हाई, शिदत 38 डिग्री तक महसूस की जाने लगी। समुद्री हवाएं मुअत्तल, हब्स की सी कैफियत, सांस लेना मुहाल। माहिरीन ने एहतियात का मशवरा दे दिया। ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल ज्यादा करें, घरों से गैर जरूरी बाहर ना निकलें। ईद उल अज़हा पर कराची पुलिस के सिक्योरिटी इंतजामात मुकम्मल। नमाज ईद के इज्तिमात और खाने छीनने के वाक़यात की रोकथाम के लिए हिकमत अमली तैयार। तर्जुमान पुलिस के मुताबिक 18,646 अफसरान और एहलकार ड्यूटियां देंगे। कुर्बानी की खालों की कलेक्शन पॉइंट्स पर सिक्योरिटी के लिए 2,604 एहलकार तैनात होंगे।
اپنوں میں عید منانے کے لیے پردیسیوں کی آبائی علاقوں کو روانگی، بس اڈوں اور ریلوے اسٹیشنز پر رش بڑھ گیا۔ راولپنڈی سے کراچی سے اسپیشل عید ٹرین روانہ، کراچی کینٹ اسٹیشن پر مسافروں کا غیر معمولی رش۔ نیشنل ہائی ویز اور موٹر وے پولیس کی زائد کرایوں اور اوور لوڈنگ کے خلاف مہم جاری۔ زائد کرائے کی مد میں 26 لاکھ روپے سے زائد رقم مسافروں کو واپس کی گئی۔ ترجمان کے مطابق اوور لوڈنگ اور نامکمل سفری دستاویزات پر 9,000 سے زائد چالان کیے جا چکے ہیں۔ سوئی سدرن گیس کا عید کے لیے خصوصی شیڈیول جاری۔ چاند رات 26 مئی کو گیس رات 12 بجے تک دستیاب رہے گی۔ عید کے تینوں دن صبح 7:30 سے رات 12 بجے تک گیس کی فراہمی کی جائے گی۔ جمعہ 29 مئی کو گیس سپلائی رات 10 بجے تک جاری رہے گی۔ گھریلو اور تجارتی صارفین کے لیے خصوصی انتظامات مکمل۔ 30 مئی سے گیس سپلائی کا پرانا لوڈ شیڈنگ شیڈیول بحال ہوگا۔ امتحانی مراکز میں شفاف، منظم اور پرامن ماحول یقینی بنانے کے لیے اقدامات۔ چیئرمین انٹر بورڈ غلام محمد لاکھوں نے مختلف امتحانی مراکز کا دورہ کیا۔ فقیر محمد لاکھوں نے گورنمنٹ ڈگری بوائز کالج فرنگی اور دیگر مراکز کا معائنہ کیا۔ امتحانی عمل شفاف اور بلا تعطل جاری رکھنے کی ہدایت کی۔ کہا شفاف امتحانات میرٹ کی ضمانت ہمارا عزم، ہماری ذمہ داری ہے۔ سب سے زیادہ آبادی والا علاقہ اورنگی ٹاؤن بنیادی سہولیات سے محروم۔ ایم کیو ایم پاکستان کا اورنگی ٹاؤن کو آئندہ بجٹ میں ترقیاتی فنڈز دینے کا مطالبہ۔ رکن سندھ اسمبلی اعجاز الحق نے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو خط لکھ دیا۔ پانی کی شدید قلت اور ٹوٹ پھوٹ کا شکار سیوریج لائنیں صحت کے مسائل پیدا کر رہی ہیں۔ عوام ٹیکس ادا کرتے ہیں اور سندھ کے شہری ہونے کے ناطے مساوی حقوق کے مستحق ہیں۔ خون سفید ہو گیا، قتل کی ایک اور واردات۔ غیرت کے نام پر بہن اور بہنوئی کو قتل کرنے والا بھائی گرفتار۔ ملزم نے اعتراف جرم کیا، بہن اور بہنوئی کو قتل کیا۔ کہا بہن نے پسند کی شادی کر لی تو گوپانگ پیسے کی واپسی کا تقاضا کر رہا تھا۔ بہن کو قتل کرنے کی شرط رکھی گئی۔ دباؤ کی وجہ سے بہن اور بہنوئی کو قتل کیا۔ واقعے کا مقدمہ سعودآباد تھانے میں مقتول کے بھائی کی مدعیت میں درج۔ لاکھوں روپے مالیت کی اعلیٰ کوالٹی کی منشیات برآمد۔ فیروز آباد پولیس کی خفیہ اطلاع پر کارروائی، 7 ملزمان گرفتار۔ ملزمان آن لائن منشیات فروخت کرنے میں ملوث نکلے، خاص طور پر کالج اور یونیورسٹی کے طلباء کو نشانہ بناتے۔ ایس ایس پی کے مطابق ملزمان کروڑوں روپے کی منشیات فروخت کر چکے، مزید تفتیش جاری۔ لیاری بغدادی میں رینجرز کی کارروائی، جبل گروہ کے 2 کارندے گرفتار۔ ملزمان میں عرفان عرف جبل اور دانش عرف دانی ڈان شامل۔ ترجمان رینجرز کے مطابق ملزمان سے اسلحہ اور موبائل فون برآمد، دیگر ساتھیوں کی تلاش جاری۔ مسافروں کے گرد گھیرا تنگ، ایف آئی اے امیگریشن کی کراچی جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر بڑی کارروائی۔ مشکوک مسافر کی یورپ جانے کی کوشش ناکام بنا دی، آف لوڈ کر دیا گیا۔ ترجمان کے مطابق مسافر نے اعتراف کیا اس کا مقصد آذربائیجان کے راستے غیر قانونی طور پر یونان جانا تھا۔ مسافر کے سامان سے ایتھنز سے کراچی کے مشتبہ بورڈنگ پاسز بھی ملے، مزید تفتیش جاری۔ فرنگی میں خوفناک ٹریفک حادثہ، ٹرک کی ٹکر سے 3 موٹر سائیکل سوار زخمی ہو گئے۔ ریسکیو حکام کے مطابق زخمیوں میں 12 سالہ بچی، خاتون اور مرد شامل، جناح اسپتال منتقل۔ متحدہ عرب امارات کے سابق وزیر سرمایہ کاری محمد اصفر احسن کے لیے بڑا اعزاز۔ یو اے ای کونسل جنرل ڈاکٹر بقیت عتیق رومیتی نے محمد اصفر احسن کو سرمایہ کاری اور کاروباری روابط کے فروغ پر ایوارڈ دیا۔ پاکستان میں سرمایہ کاری کے فروغ پر محمد اصفر احسن کو یو اے ای حکومت کے خصوصی ایوارڈ سے نوازا گیا۔